अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। वीडियो को लाइक कर लें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली तमाम वीडियोस आप तक पहुंच सकें। तो पाकिस्तान में बिल आखिर हुकूमत की तश्कील का अमल शुरू कर दिया गया है, लेकिन इसके अंदर सबसे ख़ास बात यह है कि तमाम वो सियासी जमातें जो कि इंतखाबी अमल में एक दूसरे के ख़िलाफ़ बातें कर रही थीं और एक दूसरे को मनाजरे का चैलेंज दे रही थीं, वो आज एक बार फिर इकट्ठी होकर बैठ गई हैं और पाकिस्तान के अंदर हुकूमत बनाने के लिए तैयार हैं। याद रहे, पाकिस्तान के अंदर 1.5 साल हुकूमत करने वाला PDM टोला, जिसने 16 माह पाकिस्तान के अंदर हुकूमत की और पाकिस्तान को जिस जगह पहुंचा दिया, यकीनन 70 साल की तारीख के अंदर पाकिस्तान ऐसी जगह पर नहीं पहुंचा और ना ही पाकिस्तान के हालात इस तरह पहले कभी देखे गए थे। वो तमाम सियासी जमातें एक बार फिर इकट्ठी हो चुकी हैं और अब पाकिस्तान के अंदर हुकूमत करेंगी। अब सोचने की बात यह है कि इंतखाबात को गुजरे काफ़ी वक्त हो चुका है, लेकिन क्यों तमाम सियासी जमातों की जानिब से इतनी देरी की गई? इसके अंदर सबसे पहली चीज़ ये है कि कोई भी सियासी जमात हुकूमत बनाना नहीं चाहती, जबकि वो सिर्फ़ और सिर्फ ये चाहती हैं कि सूबों के अंदर उनको हुकूमत दे दी जाए। वफाक के अंदर ये लोग हुकूमत लेने के लिए बिल्कुल भी तैयार नहीं है। मुस्लिम लीग नून चाहती है उसको पंजाब के अंदर हुकूमत दे दी जाए, पीपल्स पार्टी चाहती है उसको सिंध में हुकूमत मिल जाए, क्योंकि तहरीक इंसाफ को खैबर पख्तूनख्वा तक महदूद करने की कोशिश की गई, लेकिन खैबर पख्तूनख्वा के अंदर भी तहरीक इंसाफ ने हुकूमत बना ली और बलोचिस्तान के अंदर तमाम सियासी जमातें मिलकर हुकूमत बना लेंगी, लेकिन वफाक के अंदर कोई भी पार्टी हुकूमत बनाने के लिए तैयार नहीं है। इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि जिस तरीके से PDM नामी टोले ने 16 माह पाकिस्तान के अंदर हुकूमत की और जिस तरह का सलूक पाकिस्तान की मईशत के साथ किया, वो सब कुछ आपके सामने है। और अब वो चीज़ बखूबी समझते हैं कि अगर अब दोबारा हुकूमत में आए तो हमारी पाकिस्तान के अंदर सियासत मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो जाएगी। वैसे उनकी सियासत तो 8 फरवरी को मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो गई थी, लेकिन जिस तरीके से तहरीक इंसाफ की जीती हुई नशिस्तें उस टोले को दी गई जो आज हुकूमत बनाने के लिए तैयार है, यकीनन अब वो दोबारा ये रिस्क नहीं लेगा। खैर, किसी ना किसी तरीके से हुकूमत की तश्कील का आगाज़ कर दिया गया है। तमाम सियासी जमातें जो कि सियासी मैदान में एक दूसरे के लिए गालम गलोच करती थीं और एक दूसरे को मनाजरे का चैलेंज दिया करती थीं, तमाम सियासी जमातें सिर्फ़ और सिर्फ इस वजह से इकट्ठी हुई क्योंकि इनके मफादात एक जैसे थे। इनके मफादात सिर्फ़ और सिर्फ ये हैं कि ताकत इनके पास हो और उसका बेदरेग इस्तेमाल किया जाए। अब तमाम सियासी जमातों की कोशिश ये थी कि उनको हुकूमत ना मिले, क्योंकि जो पाकिस्तान के हालात हैं यकीनन उनको संभालना इस वक्त इंतहाई मुश्किल है। तो कोई भी जमात ये रिस्क लेने के लिए तैयार नहीं है। सिर्फ और सिर्फ तहरीक इंसाफ इस पोजीशन में थी, लेकिन उनकी जिस तरीके से सीटों को कम किया गया, अब तहरीक इंसाफ की यकीनन अक्सरियत यहाँ पर मौजूद नहीं है और तहरीक इंसाफ भी किसी से इत्तेहाद करने के लिए तैयार नहीं है। तो तहरीक इंसाफ तो यकीनन अपोजिशन में बैठेगी, लेकिन इसके अलावा पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नून, MQM और तमाम छोटी बड़ी जमातें मिलकर हुकूमत बनाएंगी। लेकिन याद रहे, इसके अंदर सबसे अहम बात यह है कि कोई भी जमात हुकूमत बनाने के लिए तैयार नहीं थी, लेकिन जिस तरीके से भी उनको प्रेशराइज़ करके आगे धकेल के हुकूमत बनाने पर मजबूर किया गया, ये तमाम सियासी जमातें जानती हैं। क्योंकि चंद रोज़ पहले एक चीज़ वाज़े कर दी गई थी और ये बखूबी शहबाज शरीफ जानते हैं कि उनको ये पैगाम दे दिया गया था कि अगर एक हफ़्ते के अंदर अंदर हुकूमत ना बनाई गई तो उसके बाद जो मामलात होंगे वो इन तमाम सियासी जमातों के हाथ से निकल जाएंगे। एक बार फिर आपको वाज़े करता चलूँ, मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी बिल्कुल भी हुकूमत बनाने के लिए तैयार नहीं थे, लेकिन इनको मजबूरी के तहत हुकूमत बनाने के लिए सामने लाया गया और अचानक ही इन लोगों ने इत्तेहाद किया, जिसके बाद अब ये पाकिस्तान के अंदर हुकूमत बनाएंगे। क्योंकि एक हफ़्ता पहले इनको बखूबी बता दिया गया था कि अगर एक हफ़्ते के अंदर अंदर आप लोगों ने पाकिस्तान के अंदर हुकूमत ना बनाई तो मामलात इन तमाम सियासी जमातों के हाथ से निकल जाएंगे। तो आप मामलात को समझ चुके हैं मैं किस तरफ इशारा कर रहा हूँ। इसी वजह से इन तमाम सियासी जमातों ने इकट्ठे होकर हुकूमत बनाने का ऐलान किया। अब मामलात कुछ यूँ हैं कि बंदरबांट का सिलसिला शुरू किया जा चुका है। पीपल्स पार्टी ने साफ ऐलान किया है कि काबीना के अंदर वो बिल्कुल भी शिरकत नहीं करेंगे, सिर्फ़ और सिर्फ मुस्लिम लीग नून की पार्लियामेंट के अंदर हिमायत करेंगे ताकि उनको हुकूमत दे दी जाए। लेकिन यहाँ पर एक बार फिर फ़ायदा पीपल्स पार्टी ने उठाया। अब जिस तरीके से वो पंजाब, सिंध और बलोचिस्तान की गवर्नरशिप मांग रहे हैं, उसके ऊपर मुस्लिम लीग नून मुकम्मल तौर पर राज़ी हो चुकी है। इसके अलावा कौमी असम्बली की जो स्पीकरशिप है वो मुस्लिम लीग नून के पास रहेगी, डिप्टी स्पीकर पीपल्स पार्टी का होगा और सेनेट का चेयरमैन पीपल्स पार्टी का होगा, और उसके बाद जो डिप्टी चेयरमैन सेनेट होगा वो मुस्लिम लीग नून के पास आएगा। लेकिन सबसे बड़ी चीज़ ये है कि पंजाब इस वक्त जो मुस्लिम लीग नून जहाँ पर कामयाब हुई, यानी उन्होंने बहुत सीटें यहाँ पर निकाली, क्योंकि तहरीक इंसाफ की भी कुछ नशिस्तें उनकी गोद में डाली गई, लेकिन यहाँ पर मुस्लिम लीग नून को किसी ना किसी तरीके से कामयाब तो करवाया गया, लेकिन पीपल्स पार्टी की यहाँ पर कोई भी नामो निशान मौजूद नहीं है। लेकिन एक बार फिर पंजाब का जो गवर्नर होगा वो पीपल्स पार्टी का होगा। इससे पहले सलमान तासीर गवर्नर पंजाब रहे और जिस तरीके से उन्होंने शहबाज शरीफ को तंग करके रखा था, ये शहबाज शरीफ और मुस्लिम लीग नून बखूबी जानते हैं।
खैर अब नई हुकूमत बनने जा रही है, लेकिन इनके सामने बहुत से चैलेंजेस मौजूद हैं। लेकिन सारी बातें एक तरफ, कल जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई उसके अंदर एक शख्सियत यहाँ पर मिसिंग थे, जिनका नाम है मियां मोहम्मद नवाज शरीफ, जिनको बड़े ही भरपूर तरीके से 21 अक्टूबर को पाकिस्तान में वापस लाया गया। उनके लिए पूरे पाकिस्तान से लोगों को इकट्ठा करके मीनार पाकिस्तान पर जमा किया गया। वहाँ पर उन्होंने एक बहुत ही मायूस कुन सी तकरीर की, और आज एक चीज़ वाज़ेह हो चुकी है कि नवाज़ शरीफ की सियासत पाकिस्तान के अंदर मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो चुकी है। क्योंकि जिस तरीके से 8 फरवरी को पाकिस्तान की आवाम ने सड़कों पर निकल कर, बाहर निकल कर तहरीक इंसाफ को वोट दिया, तहरीक इंसाफ के आज़ाद उम्मीदवारों को वोट दिया, उसके बाद अब नवाज़ शरीफ की पाकिस्तान की सियासत के अंदर किसी भी किस्म की हैसियत नहीं रही। क्योंकि मैं आपको हर वीडियो के अंदर एक चीज़ वाज़ेह तौर पर बताता हूँ कि नवाज़ शरीफ और मुस्लिम लीग नून पाकिस्तान की सियासत के अंदर मुकम्मल तौर पर इररेलेवेंट हो चुके हैं। नवाज़ शरीफ तो अब पाकिस्तान की सियासत से मुकम्मल तौर पर आउट होने के लिए तैयार हैं, लेकिन मुस्लिम लीग नून को जिस तरीके से पाकिस्तान के इंतखाबात में कामयाब करवाया गया वो सब कुछ भी आपके सामने है। तमाम फॉर्म 45 जो कि हमने देखे, उनके मुताबिक मुस्लिम लीग नून के पास कौमी असम्बली की सिर्फ और सिर्फ 17 नशिस्तें हैं, लेकिन जिस तरीके से उनकी नशिस्तों को 85 तक पहुँचाया गया वो भी किसी से ढका छुपा नहीं है। आखिरी फैसला तो अवाम ने करना है, और अवाम ने जिस तरीके से 8 फरवरी को नवाज़ शरीफ को शिकस्त दी वो सब कुछ आपके सामने है। मानसहरा के अंदर भी नवाज़ शरीफ को धांधली के साथ जितवाने की कोशिश की गई, मगर वहाँ पर उनकी धांधली नहीं चली क्योंकि लीड ही बहुत ज़्यादा थी। अब इसके अलावा लाहौर के अंदर भी सब जानते हैं कि डॉक्टर यास्मीन राशिद नवाज़ शरीफ को शिकस्त दे चुकी थी, और रात को जो इंतखाबी नताइज थे उनको तब्दील कर दिया गया, और 2 दिन के बाद नवाज़ शरीफ को वहाँ पर कामयाब करार दे दिया गया। वहाँ पर जितने भी सर्वेस किए गए उनके अंदर एक चीज़ वाज़ेह थी कि नवाज़ शरीफ वहाँ पर भारी लीड के साथ शिकस्त खा चुके हैं, लेकिन इंतखाबात के अंदर भी अवाम ने इसके ऊपर तस्दीक की मोहर कर दी थी। लेकिन एक बार फिर नवाज़ शरीफ की मदद की गई और वहाँ पर उनको कामयाब करवा दिया गया। और जिस तरीके से नवाज़ शरीफ को जाली फॉर्म 47 बनाकर लाहौर के हल्के के अंदर कामयाब करवाया गया वो सब कुछ आपके सामने है। खैर आपको एक बार फिर बताता चलूँ कि जिस तरीके से ये तमाम सियासी जमातें इकट्ठी हुई, इनका किसी भी सूरत ये फ़ैसला नहीं था कि ये हुकूमत बनाएंगी। इनको ज़बरदस्ती एक जगह पर बिठाया गया और इनसे प्रेस कॉन्फ्रेंस करवाई गई ताकि ये हुकूमत बना सकें। लेकिन एक हफ़्ता पहले इनको ये वाज़ेह तौर पर बता दिया गया था कि अगर हुकूमत ना बनाई गई तो तमाम मामलात आने वाले वक्त के अंदर इन सियासी जमातों के हाथ से निकल जाएंगे। पाकिस्तान के अंदर जिस तरह इंतखाबात करवाए गए, पाकिस्तान की आवाम ने 8 फरवरी को निकल कर इमरान खान और तहरीक इंसाफ को वोट डाला। तहरीक इंसाफ फॉर्म 45 के मुताबिक 180 से ज़्यादा नशिस्तों के ऊपर लीड कर रही थी। यकीनन वो वहाँ पर कामयाबी हो चुके थे, लेकिन उनकी नशिस्तों को जिस तरीके से 90 तक महदूद किया गया वो सब कुछ भी आपके सामने है। और तहरीक इंसाफ की वो तमाम नशिस्तों को तमाम सियासी जमातों के अंदर तकसीम किया गया ताकि तहरीक इंसाफ यहाँ पर हुकूमत ना बना सके। तो कोई भी सियासी जमात यहाँ पर अकेले हुकूमत बनाने की पोजीशन में नहीं है। तो अब जो भी हुकूमत बनेगी वो टांगा हुकूमत बनेगी, और उसको जब चाहेंगे गिरा दिया जाएगा, अगर वो चाहेंगे तो उसको चलने दिया जाएगा। लेकिन जो हमारा तजर्बा कहता है वो यही कहता है कि जिस तरीके से PDM नामी टोला पहले तश्कील दिया गया था, उन्होंने जो हालात पाकिस्तान के साथ किए, आने वाले वक्त के अंदर यही PDM 2.0 यही हालात पाकिस्तान के दोबारा करेगा। क्योंकि जिस तरह इमरान खान ने पाकिस्तान छोड़ा था, पाकिस्तान की मईशत संभल रही थी, पाकिस्तान का जो GDP था वो 6.3% था, लेकिन 1.5 साल के अंदर अंदर PDM नामी टोले ने पाकिस्तान का GDP 0.2% तक पहुंचा दिया था। तो अब आने वाले वक्त में देखते हैं कि PDM नामी टोला क्या नए कारनामे अंजाम देता है। लेकिन पाकिस्तान की आवाम ने सिर्फ़ और सिर्फ तहरीक इंसाफ और इमरान खान को वोट दिया था, और तहरीक इंसाफ और इमरान खान का जो मैंडेट था उसको चुराया गया, बेदर्दी से चुराया गया। लेकिन अब कोई भी अदालत या इलेक्शन कमीशन तहरीक इंसाफ की सुनवाई करने के लिए तैयार नहीं है। तहरीक इंसाफ की जानिब से फॉर्म 45 निकाले जा रहे हैं, सामने लाए जा रहे हैं, लेकिन कोई भी प्लेटफॉर्म इनकी सुनने के लिए तैयार नहीं है। अगर अदालत के पास जाते हैं तो अदालत इनको इलेक्शन कमीशन भेज देती है, और अगर इलेक्शन कमीशन के पास जाते हैं तो वो कहती है ट्राइब्यूनल नहीं बना। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए मुश्किलात आगे मज़ीद हैं। लेकिन तहरीक इंसाफ ने अपोजिशन में बैठने का जो फ़ैसला किया है वो बहुत अच्छा फ़ैसला किया है, क्योंकि जिस तरह PDM नामी टोला पिछले 1.5 साल के अंदर बेनकाब हुआ, आने वाले वक्त के अंदर ये मज़ीद बेनकाब होगा। अब तहरीक इंसाफ के लिए ये अच्छा मौका है कि अपनी पार्टी को दोबारा से ऑर्गेनाइज़ करे, अपने पार्टी के अंदर इंतखाबात करवाए, अपना जो इंतखाबी निशान है बल्ले का उसको वापस लेने की कोशिश करे, और भरपूर तैयारी करे ताकि जब भी इंतखाबात हों तो वो अपने बल्ले के निशान के साथ इंतखाबात में उतरे। क्योंकि एक चीज़ तो वाज़ेह है कि ये PDM नामी टोला 6 माह या 1 साल से ज़्यादा सर्वाइव नहीं कर सकेगा,
کیونکہ یہ بخوبی جانتے ہیں کہ جس طرح انہوں نے پچھلے 1.5 سال کے اندر کارکردگی دکھائی تھی، تو کوئی بھی حکومت آئے یا کوئی بھی شخص یہاں پر حکومت بنائے یا کوئی بھی پارٹی یہاں پر حکومت بنائے، وہ بآسانی پاکستان کو ان معاملات سے نہیں نکال سکتی۔ عمران خان کی حکومت جب ختم ہوئی، پاکستان اس حالت میں ضرور تھا کہ کوئی بھی آنے والی حکومت اس کو کنٹینیو کر سکتی تھی، لیکن پی ڈی ایم نامی ٹولہ جو صرف اور صرف آیا ہی اس لیے تھا کہ اپنے مقدمات کو ختم کیا جا سکے، نواز شریف کے لیے رستے ہموار کیے جا سکیں، تو وہ سب کچھ انہوں نے کیا، صرف اور صرف انہوں نے یہ نہیں کیا کہ پاکستان کی عوام کا سوچیں۔ جس طرح انہوں نے اپنے 1100 ارب کے کیسز کو معاف کروایا، وہ سب کچھ بھی آپ کے سامنے ہے۔ پاکستان کے اندر ڈالر اپنی تاریخ کی بلند ترین سطح پر چلا گیا، پیٹرول ڈیزل کی قیمت اپنی تاریخ کی بلند ترین سطح پر چلے گئی، بجلی گیس ہر چیز ان کے دور کے اندر مہنگی کی گئی، لیکن انہوں نے کسی بھی صورت عوام کا نہیں سوچا، اور عوام نے اپنا رد عمل یہ دیا کہ 8 فروری کو تحریک انصاف کو 2 کروڑ سے زیادہ ووٹ پڑا، اور وہ ووٹ بھی اس وقت موجود ہے جو ان سے چوری کیا گیا۔ تحریک انصاف کا ووٹ چوری کیا گیا، اگر اس کو کاؤنٹ کیا جائے تو یقیناً تحریک انصاف نے پاکستان کی تاریخ میں سب سے زیادہ ووٹ حاصل کیے ہیں۔ اگر ہم صرف اور صرف خیبر پختونخوا کے حوالے سے ہی بات کر لیں تو خیبر پختونخوا کی تاریخ کے اندر کسی بھی جماعت کو اتنا ووٹ نہیں پڑا جتنا تحریک انصاف کو پڑا ہے۔ تحریک انصاف نے خیبر پختونخوا کے اندر 30 لاکھ سے زیادہ ووٹ لیا، جو آج تک کبھی بھی کسی جماعت نے حاصل نہیں کیا۔ اگر ہم باقی تمام سیاسی جماعتوں کا ووٹ خیبر پختونخوا کے اندر ملائیں تب بھی تحریک انصاف کا ووٹ ان سب سے زیادہ ہے۔ تو پاکستان کی عوام نے تو اپنا فیصلہ سنایا، صرف اور صرف عمران خان اور تحریک انصاف کے حق میں سنایا، لیکن جس طریقے سے تاریخ کا بدترین الیکشن کروایا گیا، اور اس کی ذمہ داری یقیناً سپریم کورٹ آف پاکستان کے اوپر بھی جاتی ہے، کیونکہ عین الیکشن سے پہلے تحریک انصاف سے بلے کا نشان واپس لینا اور اب جو ہارس ٹریڈنگ پاکستان کے اندر شروع کر دی گئی ہے، یقیناً اس کی ذمہ داری سپریم کورٹ آف پاکستان کے اوپر ہے۔ سپریم کورٹ آف پاکستان تحریک انصاف کے لیے کوئی ہلکی سزا بھی سنا سکتا تھا، لیکن صرف اور صرف ٹیکنیکل بنیادوں پر تحریک انصاف سے بلے کا نشان واپس لے لیا گیا۔ یاد رہے اسی طرح کا کیس اے این پی کا بھی تھا، لیکن اے این پی کو چند ہزار روپے کا جرمانہ کر کے ان کو ان کا انتخابی نشان دے دیا گیا، لیکن صرف اور صرف تحریک انصاف سے بلے کا نشان بھی واپس لے لیا گیا اور ان کے لیے مشکلات پیدا کر دی گئیں۔ اب سوچیں کہ تحریک انصاف کو جس طرح کے انتخابی نشانات دیے گئے، اگر پاکستان تحریک انصاف ان مختلف نشانوں کے ساتھ انتخاب جیت سکتی ہے، تو اگر تحریک انصاف کے پاس بلے کا نشان ہوتا تو تحریک انصاف کس طریقے کی کارکردگی دکھاتے، یہ آپ بخوبی جانتے ہیں۔ تو تحریک انصاف کو جس طریقے سے دھاندلے کا سامنا کرنا پڑا، اس کے باوجود بھی تحریک انصاف پاکستان کی سب سے بڑی جماعت بن کر سامنے آئی ہے۔ تو ایک چیز واضح ہو چکی ہے کہ پاکستان کی عوام نے عمران خان اور تحریک انصاف کے حق میں فیصلہ سنایا، لیکن اب تحریک انصاف کو چاہیے کہ قانونی محاذ پر ان کے پیچھے جائیں، لیکن تحریک انصاف کے اوپر بھی فوکس کریں، تحریک انصاف کے انتخابات کروائیں، تحریک انصاف کو ری ارینج کریں اور عمران خان کو جیل سے باہر لانے کے لیے بھرپور کوششیں کریں، تاکہ چند ماہ کے اندر جیسے ہی یہ ایکسپوز ہوں گے نئے انتخابات، یقیناً 1 سال نہیں تو 1.5 سال کے اندر انتخابات ضرور ہوں گے، کیونکہ یہ پی ڈی ایم نامی ٹولہ کسی بھی صورت پاکستان کو نہیں سنبھال سکتا۔ جس طریقے سے نواز شریف کو پاکستان کی سیاست سے مائنس کیا گیا، یقیناً یہ ہمارے لیے بھی یقین کرنے والی بات نہیں ہے، کیونکہ جس طریقے سے نواز شریف کو پاکستان واپس لایا گیا، ہمارے دلوں میں اور ذہنوں میں ایک چیز تو تھی کہ نواز شریف کے ساتھ کسی بھی قسم کی گیم کی جا سکتی ہے، لیکن جس طریقے سے نواز شریف کو پاکستان کی سیاست سے وائپ آؤٹ کیا گیا، لیکن ہمارے وہم و گمان میں بھی یہ چیز نہیں تھی، لیکن خیر نواز شریف کو پاکستان کی سیاست سے مکمل طور پر آؤٹ کر دیا گیا ہے۔ لیکن اس کے اندر سب سے زیادہ فائدہ جو اب حکومت تشکیل دی جائے گی، اس کے اندر سب سے زیادہ فائدہ پیپلز پارٹی کا ہوگا، کیونکہ پیپلز پارٹی نے جس طریقے سے عمران خان کو حکومت سے نکالا تھا، اس کے بعد وہ بیک فٹ پر ہو گئے اور مسلم لیگ نون کو آگے کر دیا، تو ساری ذمہ داری کس کے اوپر آئی؟ مسلم لیگ نون کے اوپر۔ تو ابھی پیپلز پارٹی کی جانب سے بڑا ہی زبردست طریقے سے کھیلا گیا ہے، اور مسلم لیگ نون کو اب یہ لوگ آگے کر دیں گے، اور عوام کے سامنے انہوں نے یہ ایک چیز واضح کر دی ہے کہ جی کابینہ کے اندر ہم لوگ موجود نہیں ہوں گے، تو لہٰذا مسلم لیگ نون ہی ساری صورتحال کی قصوروار ہوگی پاکستان کے اندر جو بھی ہوگا۔ لیکن پیپلز پارٹی کی جانب سے تمام عہدے بھی مانگ لیے گئے، جس طریقے سے پنجاب، سندھ اور بلوچستان کے گورنر پیپلز پارٹی کے ہوں گے، اس کے علاوہ چیئرمین سینٹ جو ہوگا وہ بھی پیپلز پارٹی کا ہوگا، ڈپٹی قومی اسمبلی جو ہوگا، ڈپٹی چیئرمین جو ہوگا قومی اسمبلی کا وہ بھی پیپلز پارٹی کا ہوگا۔ تو پیپلز پارٹی نے کوئی گھاٹے کا سودا نہیں کیا، گھاٹے کا سودا کیا ہے تو وہ مسلم لیگ نون نے کیا ہے، لیکن ان بیچاروں کی بھی کوئی ذمہ داری نہیں ہے، ان کا بھی کوئی قصور نہیں ہے، کیونکہ جن لوگوں کے کندھوں پر یہ پاؤں رکھ کر پہلے حکومتوں میں آتے رہے ہیں، اب انہوں نے ان کو مجبور کر دیا ہے کہ اب ان کی بات ماننی پڑے گی، کیونکہ عمران خان وہ واحد پاکستان کا لیڈر تھا جس نے کہا تھا کہ تمام ادارے اپنی حدود میں رہ کر کام کریں اور پاکستان کے اندر جتنے بھی ادارے ہیں ان کو با اختیار کیا جائے، تاکہ پاکستان کی عوام کے جو مسائل ہیں ان کو حل کر دیا جائے۔ اب
پاکستان کی عوام یعنی خاص طور پر مسلم لیگ نون کے لوگوں کو صرف اور صرف یہ چیز سمجھ آتی ہے کہ جی نواز شریف یا شہباز شریف نے ہمارے لیے سڑکیں بنا دیں یا ہمارے لیے گلیاں بنا دیں۔ تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان یہ کہتے ہیں کہ ہم ایسے ادارے بنا دیں یا اداروں کو بااختیار کر دیں کہ اگر کہیں سڑک ٹوٹے تو وہ خود بخود ہی کوئی ادارہ سڑک بنا دے۔ اب ضروری نہیں کہ اگر کوئی بھی سڑک بنے تو وہاں پر وزیر اعظم کو جا کے افتتاح کرے یا وزیر اعلیٰ افتتاح کرے، کیونکہ دوسرے ممالک میں اس طرح نہیں ہوتا کہ کوئی بھی سڑک بنے تو وہاں پر وزیر اعظم یا وزیر اعلیٰ جا کر افتتاح کر رہا ہو۔ وہاں پر اداروں کو بااختیار کر دیا گیا ہے کہ کہیں پر بھی سڑک ٹوٹتی ہے متعلقہ ادارہ وہاں پر جا کر سڑک بنا دیتا ہے اور عوام کے لیے آسانی پیدا کر دیتا ہے۔ لیکن پاکستان کے اندر معاملات عجیب سے ہیں کہ کوئی سڑک ٹوٹتی ہے، وزیر اعلیٰ وہاں پر پہنچ جاتا ہے اور وہاں پر ڈرامہ کرتا ہے کہ جی سڑک بنائی جائے، 2 دن بعد جب سڑک بن جاتی ہے تو اس کا افتتاح کر دیا جاتا ہے اور جی وزیر اعلیٰ سب کے سامنے آ کر یہ کہتا ہے جی دیکھیں میں نے آپ کے لیے سڑکیں بنا دیں، جبکہ وزیر اعلیٰ کا یہ قطعاً کام نہیں ہے، یہ کام متعلقہ اداروں کا ہے۔ اور عمران خان یہی کہتا ہے کہ جو متعلقہ ادارے ہیں جن کا جو کام ہے وہ کریں تاکہ پاکستان کی عوام کے لیے جو مشکلات ہیں ان کو آسان کیا جا سکے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ آنے والے وقت کے اندر معاملات کیا ہوتے ہیں، لیکن بظاہر طور پر جس طریقے سے نواز شریف کو پاکستان کی سیاست سے نکالا گیا اور جس طریقے سے زبردستی یہ حکومت بنائی جا رہی ہے تو ایک چیز واضح ہے کہ یہ حکومت زیادہ دیر نہیں چلے گی۔ لیکن پاکستان کے لیے اور خاص طور پر پنجاب کی عوام کے لیے جو مشکل چیز یہ ہے کہ مریم نواز کا وزیر اعلیٰ پنجاب بننا، کیونکہ مریم نواز نے اس سے پہلے کسی بھی قسم کا کوئی عہدہ نہیں سنبھالا۔ ان کے پاس جو ایک کریڈٹ ہے وہ یہ ہے کیلبری فونٹ کا، وہ اسی چیز کے اندر ماہر ہیں تاکہ فورج اور جو جھوٹے ڈاکومنٹس ہیں وہ تیار کروا سکتی ہیں، لیکن پنجاب کے اندر حکومت کرنا ان کے بس کی بات نہیں ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ بیوروکریسی ان کا کس حد تک ساتھ دیتی ہے۔ پاکستان کے اندر معاملات اسی طریقے سے چلتے ہیں اور شاید آنے والے وقت کے اندر بھی معاملات اسی طریقے سے چلیں گے کہ پہلے نواز شریف، پھر نواز شریف کی اولاد، اب شاید مریم نواز کی اولاد اور کیپٹن صفدر کی اولاد پاکستان کے اندر حکومت کرے گی۔ ایک شخص نے یہ خاندانی سسٹم کو توڑنے کی کوشش کی اور اپنی پارٹی کے اندر وہ توڑنے کے اندر مکمل طور پر کامیاب رہا، وہ ہے عمران خان۔ اگر عمران خان چاہتا تو اپنی بہنوں کو اور اپنی فیملی ممبرز کو قومی اسمبلی میں لے جا سکتے تھے اور بآسانی لے جا سکتے تھے، لیکن عمران خان نے کسی بھی صورت یہ نہیں کہا کہ میری فیملی آگے آئے۔ انہوں نے انہی لوگوں کو آگے کیا جو تحریک انصاف کے اندر شامل ہیں، لیکن پاکستان کے اندر پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون اپنی اولادوں کو تیار کر رہی ہیں، اپنی نسلیں تیار کر رہی ہیں تاکہ ہماری آنے والی جو نسلیں ہیں ان کے اوپر ان کو قابض کیا جا سکے، تاکہ پاکستان ہمیشہ اسی طرح رہے جس طرح آج ہے۔ خیر اس طرح تو نہیں رہے گا، مزید بدتر حالات ہوں گے اگر پاکستان کے اوپر کوئی اچھی لیڈرشپ نہ لائی گئی، لیکن ایک چیز واضح ہے، جس طرح پاکستان کے اندر حالات ہیں، جس طرح کا عدالتی نظام ہے، جس طریقے کا سلوک پاکستان کی عوام کے ساتھ کیا جاتا ہے، جس طرح پاکستان کے ادارے کام کر رہے ہیں، یہ چیز واضح ہے کہ پاکستان کے حالات بہتر ہوتے ہوئے نظر نہیں آ رہے۔ تو بہرحال پاکستان کے اندر نئی حکومت بننے جا رہی ہے، اب دیکھنا یہ ہے کہ کس طریقے سے پاکستان کے اندر معاملات کو چلایا جاتا ہے، کیونکہ جس طریقے سے بندر بانٹ جاری ہے، ایک عہدہ اس کو دے دیا، ایک عہدہ اس کو دے دیا، تو یقیناً انہی چیزوں سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ پاکستان کے اندر معاملات کس طرف جا رہے ہیں۔ والسلام۔